बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 13 नवंबर 2024 रोज़ बुध 11 जमादी रब्बुल मुताबिक 1446 ईस्वी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। आपका बच्चा मस्जिद हरम में महफूज उन्वान से इंतज़ामिया की नई सर्विस। मस्जिद हरम में ज़ायरीन की सहूलत के लिए डिजिटल सर्विसेज में इजाफा कर दिया गया। हरम शरीफ में मौजूद मुख्तलिफ मकामात और सर्विसेज की मालूमात के लिए डिजिटल मैप फराहम किया गया है। सऊदी खबर से एजेंसी एसपी के मुताबिक हरमैन शरफैन की इंतजामिया की जानब से मस्जिद हरम में ज़ायरीन के लिए खिदमात की मुसलसल फराहमी का सिलसिला न सिर्फ जारी है बल्कि उन्हें नए और जदीद तकाज़ों से भी हम आहंग किया जा रहा है। इंतजामिया ने मस्जिद हरम में मौजूद मुख्तलिफ मकामात पर फराहम की जाने वाली खिदमात के बारे में मालूम करने के लिए कई आलमी ज़ुबानों में डिजिटल मैप की सहूलत लॉन्च की है। मस्जिद हरम में डिजिटल नक्शे के अलावा रास्तों की निशानदही के लिए मालूमात के बोर्ड्स भी मौजूद हैं ताकि ज़ायरीन को किसी भी प्रॉब्लम का सामना न करना पड़े। डिजिटल मैप के जरिए मस्जिद हरम के मुख्तलिफ मकामात का तयन किया जाते हैं जिनमें व्हीलचेयर हासिल करने की जगह, रहनुमाई के दफातर, आब जमजम भरने के पॉइंट, गुमशुदगी मरकज़, वजू खाने और सेहत मरकज़ की निशानदही की गई है। मस्जिद हरम के गेट नंबर 3 अजियाद और गेट नंबर 79 शाफाहत पर इंतजामिया की जानब से बच्चों के लिए मखसूस कड़े फ्राहम करने की सहूलत मौजूद है। कड़े में वालिदैन का राब्ता नंबर और अहम मालूमात फीड कर दी जाती है। इस मुहिम को आपका बच्चा मस्जिद हरम में महफूज का उन्वान दिया गया है। बच्चे के गुम होने की सूरत में इंतजामिया की टीम कड़े पर दर्ज वालिदैन के नंबर पर फ़ोन करके उनसे फौरी रब्ता करते हैं। इस सिलसिले में इंतजामिया का कहना है कि मस्जिद हरम आते वक्त बच्चों के लिए हिफाजती कड़े हासिल करना ना भूलें। सऊदी अरब में परफॉर्म करने से ना तो इनकार किया और ना ही ऐसा कोई बयान दिया गुलकार आतिफ असलम। पाकिस्तान के नामवर गुलकार आतिफ असलम ने उन खबरों की तरदीद की है कि उन्होंने सऊदी अरब में परफॉर्म करने से इनकार किया। सहाफ़ी मरीहा रहमान के साथ गुफ्तगू में आतिफ असलम का कहना था कि मैंने सऊदी अरब में परफॉर्मेंस से इनकार नहीं किया और ना ही इस हवाले से मैंने कोई बयान दिया है। ख्याल रहे चंद दिन से सोशल मीडिया पर खबर गर्दिश कर रही थी कि आतिफ असलम ने मकामात मुकद्दसा के सबब सऊदी अरब में परफॉर्म करने से इनकार कर दिया। बहुत सारे सोशल मीडिया हैंडल्स और पेजेस पर आतिफ असलम के इस मुबैना बयान को शेयर किया गया था। ताहम अब आतिफ असलम ने वादे किया है कि उन्होंने ऐसा कोई बयान दिया ही नहीं और ना ही मैंने परफॉर्मेंस करने से इनकार किया है। उनके नाम से फैलाया गया बयान गलत है। आतिफ असलम ने कहा कि उन्होंने ऐसा कोई बयान दिया ही नहीं। शोबिस शख्सियात समेत मीडिया वालों को ऐसा कोई बयान शेयर करने से पहले उसकी तस्दीक करनी चाहिए और ऐसे बयानात को फैलाने से गुरेज करना चाहिए। गुलकार का मजीद कहना था कि यह मज़ाक़ा खेज बयान है। उन्होंने ऐसा कोई बयान नहीं दिया क्योंकि वो माजी में सऊदी अरब में परफॉर्म कर चुके हैं। आतिफ असलम के मुताबिक वो माजी में सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में परफॉर्म कर चुके हैं। शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान रिजर्व में 80 नायाब जानवर जो है वो छोड़े गए। सबक वेबसाइट के मुताबिक रिजर्व का कुदरती माहौल बहाल करने और उसे सियासी मुकाम बनाने के लिए अथॉरिटी मुतअद्दिद इक़दाम कर रही है। अथॉरिटी ने कहा कि रिजर्व में जंगली हयात की अफजाइश के लिए नायाब जानवरों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा रहा है। शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान रिजर्व में हिरन के अलावा पहाड़ी बकरे और मुख्तलिफ किस्म के परिंदे जिनमें उकाब भी शामिल है छोड़े गए हैं। अथॉरिटी ने कहा सऊदी अरब के मुतअद्दिद रिजर्व में जंगली हयात और फितरी माहौल की बहाली के लिए इक़दाम के साथ जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून साजी भी की गई है। पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन जद्दा एयरपोर्ट पर मुसाफिरों का सामान छोड़कर कराची आ गई। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की फ़्लाइट के जो PK 832 के मुसाफिर कराची एयरपोर्ट सामान के लिए परेशान होते रहे। मुसाफिरों का कहना है कि कराची पहुंचने पर सामान के हवाले से बताया गया जिन मुसाफिरों का सामान जद्दा में रह गया है उनमें ज़्यादातर तादाद उम्रा ज़ायरीन की है। मुसाफिरों ने बताया कि जद्दा एयरपोर्ट पर 2 घंटे ताख़ीर से आई फ़्लाइट और उन्होंने जो है पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और वफाकी वज़ीर दाखिला से PIA की नाअहली का नोटिस लेने का मुतालबा किया है। दूसरी जानब तर्जमान PIA का कहना है कि फ़्लाइट में गुंजाइश कम होने की वजह से 81 के करीब जो लगेज के पीस हैं वो जद्दा एयरपोर्ट पर रह गए। तर्जुमान ने बताया कि 40 के लगभग मुसाफिरों का सामान जद्दा छोड़ना पड़ा जिसे किसी दूसरी फ़्लाइट के ज़रिए कराची पहुंचा दिया जाएगा। एप्लीकेशन टैक्सी पर सिर्फ सऊदी ही काम कर सकते हैं। सऊदी ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने एक मरतबा फिर वादे किया है कि एप्लीकेशन टैक्सी जैसे ऊबर क्रीम वगैरह होती है उस पर सिर्फ सऊदी शहरियों को काम करने की इजाज़त है। सबक वेबसाइट के मुताबिक एप्लीकेशन टैक्सी सिर्फ वही लोग चलाएंगे जो गाड़ी के हकीकी मालिकान हैं या अगर गाड़ी कंपनी की मलकियत है तो इजाज़त याफ्ता अफराद ही चलाएंगे। अथॉरिटी ने कहा कि तयशुदा ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर भारी जुर्माने होंगे। अथॉरिटी ने कहा एप्लीकेशन टैक्सी के ज़ाब्ते वाज़ेह कर दिए गए हैं जबकि गैर मुल्कियों को होम डिलीवरी की इजाज़त है।
ہوم ڈلیوری کی کمپنیاں اپنے ملازمین کے لیے ایک جیسا یونیفارم رکھنے کی پابند ہیں، جبکہ ڈلیوری جو بوائے ہے اس کی شناخت اپلیکیشن میں بالکل واضح ہونی چاہیے۔ مکہ مکرمہ میں صحرا سے متعلق تقریبات نے روایتی زندگی کو اجاگر کر دیا۔ سعودی عرب میں آنے والے ٹورسٹ اور زائرین مکہ مکرمہ کے صحرائی سفر کی تاریخ کو سراہتے ہیں۔ یہ صحرا سعودی عرب کی تاریخ میں خاص اہمیت کے حامل ہے۔ اس سلسلے میں ہرا کلچرل ڈسٹرکٹ میں الکفیلہ تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں علاقے کی تاریخ اور لوک ورثہ سے متعلق پروگرام ترتیب دیے گئے۔ ہرا کلچرل ڈسٹرکٹ کے ذریعے ثقافتی، تاریخی اور تفریحی تجربات کو ایک ہی چھت کے نیچے ٹورسٹ کو دکھایا جاتا ہے۔ موسم خزاں میں ہونے والا یہ پروگرام 16 نومبر تک جاری رہے گا، جس میں گھڑ سواری، پریڈ، لائٹ تھیٹر، چیلنج فیٹ، سنائپر اور مختلف مقابلے شامل کیے گئے ہیں۔ نیز اونٹوں کی تاریخ پر مبنی خاکہ بھی تقریب کا حصہ ہے۔ مکہ مکرمہ میں جبل النور کے قریب واقع ہرا کلچر ڈسٹرکٹ خاص مقام رکھتا ہے اور دنیا بھر سے سینکڑوں ٹورسٹ یہاں پر آتے ہیں۔ ٹریفک اہلکار کے اشارے پر عمل نہ کرنے پر کتنا جرمانہ ہوتا ہے؟ سعودی ٹریفک پولیس کے ذرائع کا کہنا ہے کہ بعض اہم سڑکوں پر تعینات ٹریفک پولیس کی ہدایات پر عمل نہ کرنا ٹریفک خلاف ورزی شمار کیا جاتا ہے۔ اس پر 500 سے 900 ریال تک کا چالان کیا جاتا ہے۔ بعض مقامات پر ضرورت پڑنے کی صورت میں ٹریفک اہلکاروں کو تعینات کیا جاتا ہے، جو ٹریفک سگنل کی موجودگی میں اپنے طور پر ٹریفک کو رواں رکھنے کا عمل جاری رکھتے ہیں۔ ڈرائیوروں کو چاہیے کہ وہ ٹریفک سگنل کے بجائے ٹریفک اہلکار کے اشارے پر توجہ دیں، جو حالات کو دیکھتے ہوئے ٹریفک کو منظم کر رہا ہوتا ہے۔ قانون کی دفعہ 4 کی شق نمبر 7 کے مطابق ٹریفک اہلکار کے اشارے پر عمل نہ کرنا قانون شکنی ہے۔ ایسا نہ کرنے والوں پر 900 ریال تک کا چالان کیا جا سکتا ہے۔ یاد رہے، محکمہ ٹریفک نے جنوری 2020 کے شروع میں ٹریفک قانون کا لائحہ عمل جاری کیا تھا۔ محکمے نے خبردار کیا، بعض ٹریفک خلاف ورزیاں پرخطر ہیں، ان کے جرمانے بھی زیادہ ہیں، جن میں سب سے نمایاں سگنل توڑنا، ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید نہ کرانا، گاڑیوں کے شیشے رنگین کروانا اور ٹائر اسکریچنگ شامل ہے۔ اڑنے والی ٹیکسیوں کے لیے پہلے ایئرپورٹ کی تعمیر شروع۔ دبئی میں انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے نزدیک اڑنے والی ٹیکسیوں کے پہلے اسٹیشن کی تعمیر شروع کر دی گئی ہے۔ اس بات کا اعلان نائب وزیر اعظم UAE شیخ حمد بن محمد بن راشد نے کیا۔ ٹیکسیوں کے لیے یہ اسٹیشن 3100 مربع کلومیٹر پر محیط ہوگا، جس میں 42,000 ٹیکسیاں لینڈ کر سکیں گی، جبکہ 1,70,000 مسافروں کے سالانہ ٹیکسیوں پر سوار ہونے اور اترنے کی گنجائش ہوگی۔ ولی عہد شیخ حمدان بن محمد بن راشد نے سوشل میڈیا ٹویٹر پر لکھا، ٹیکسی اسٹیشن کا پہلا مرحلہ ڈاؤن ٹاؤن میں 2026 سے فضائی ٹیکسیوں کے لیے اپنی سروسز شروع کرے گا۔ ان کے مطابق یہ اسٹیشن مستقبل میں تیز ترین مواصلاتی سہولتوں کو پورے تحفظ اور پائیداری کے ساتھ تشکیل دے گا اور سفر منٹوں میں طے ہونے لگے گا۔ نئے مواصلاتی نظام یعنی اڑنے والی ٹیکسیوں کی شروعات سے توقع کی جا رہی ہے کہ سفر کا دورانیہ محض منٹوں تک محدود ہو جائے گا اور مصروف ترین علاقوں میں کم سے کم اخراجات کے صرف 10 منٹ تک سفر ہے وہ طے ہو جائے گا۔ ایک ٹیکسی میں پائلٹ کے ساتھ 4 مسافروں کے بیٹھنے کی گنجائش ہوگی، جبکہ اس کی جو رفتار ہے وہ 320 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوگی۔ اس کا مطلب یہ کہ دبئی کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے جمیرہ تک کا سفر صرف 10 منٹ میں ہو جائے گا، جو اس سے پہلے کار کے ذریعے 45 منٹ میں ممکن ہوتا تھا۔ یہ بات UAE کی سرکاری خبررساں ایجنسی WANA نے ٹرانسپورٹیشن سسٹمز ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر خالد الہوادی کے حوالے سے رپورٹ کی ہے۔ الیکٹرانک اپلیکیشن کے ذریعے مسافروں کی ٹرانسپورٹ کی سروسز فراہم کرنے والوں کی 5 ذمہ داریاں۔ سعودی جنرل ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے الیکٹرانک اپلیکیشنز کے ذریعے مسافروں کو ٹرانسپورٹ سروس فراہم کرنے والوں کے لیے 5 ذمہ داریوں کی وضاحت کی ہے۔ اتھارٹی نے وضاحت کی کہ اپلیکیشن ٹیکسی کے ذریعے مسافروں کی ٹرانسپورٹ فراہم کرنے والے کو چاہیے کہ سڑکوں پر پیدل چلنے والوں کے لیے جو نامزد فٹ پاتھ کے کنارے سے مسافروں کو لوڈ کرنا چاہیے اور سفر سے پہلے تمام حفاظتی اقدامات فراہم کرنے چاہیے، اور ان کی ذمہ داریوں میں سگریٹ نوشی نہ کرنا، مسافروں کو تمباکو نوشی کرنے کی اجازت نہ دینا، ٹریفک کے نظام اور اس کے جو ضوابط ہیں اس کے مطابق عمل کرنا اور گمشدہ مسافروں کو محفوظ رکھنا اور انہیں جو ان کے منزل ہے وہاں تک پہنچانا اس میں شامل ہے۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ ہم بات کر لیتے ہیں پہلے کچھ پاکستان کی، تو پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 46 پیسے، STC پہ دے رہا ہے 73 روپے اور 4 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 72 روپے 95 پیسے، منی گرام اور اس کے علاوہ ویسٹرن یونین 73 روپے 41 پیسے، منی گرام 72 روپے 99 پیسے، انچارج بینک 73 روپے 19 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 19 پیسے، STC پہ 22 روپے 5 پیسے، تحویل راجی 22 روپے 5 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 13 پیسے، منی گرام 22 روپے 8 پیسے، انچارج بینک 22 روپے اور 12 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تو اب تک کا نیوز بلیٹن. اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.